बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मुस्तफ़ा मान विजदान के प्लेटफॉर्म से अपने सेगमेंट अब आगे क्या होगा। शेर अफजल मरवत इन एक्शन, हामिद रजा साहब की धमकी, मामला गड़बड़, जो कहा सच हुआ। अब आगे क्या होगा। जैसे कि दोस्तों आपको पता है कि इलेक्शंस के बाद मामला बहुत सारी डेवलपमेंट्स जो हैं यानी वो तेजी के साथ हो रही हैं, खासतौर से पीटीआई के हवाले से जो है यानी मामला। आपको पता है कि जब इलेक्शंस हो गए हैं तो पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक उन्हें जो यानी वो आज़ाद उम्मीदवार थे, इंडिपेंडेंट थे, अपने अपने निशानात पर वो खड़े हुए थे, तो उन्हें 3 नोटिफिकेशंस के बाद 3 दिन के अंदर अंदर उन्हें कोई ना कोई पार्टी जो है यानी करनी थी। तो उसका जनाब हाल ये निकाला गया, मखसूस सीटें भी मिल जाएं और तमाम मामला भी आगे चलें कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसल जिसके सरबराह हैं जनाब सैयद हामिद रजा साहब जो हैं यानी वो उसके सरबराह हैं, तो जनाब उनके साथ एक कमिटमेंट की गई। और जब ये कमिटमेंट शुरू हुई है और कमिटमेंट हो गई तो मैंने उसी टाइम आपको ये कहा था कि जनाब पीटीआई ने अपने हाथ वर्ड के दे देते हैं और जनाब वे के यानी मामला गड़बड़ है और ये शादी बहुत अरसा नहीं चलने लगेगी। मैंने ये उसमें यानी आज़ाद यानी आपको किया था और मैंने ये भी बताया था कॉन्स्टिट्यूशनली कि इस चीज़ का फ़ायदा पीटीआई को नहीं मिलेगा और मखसूस सीटें उन्हें नहीं मिलेंगी, क्योंकि मैंने वो आप देख लिए कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के साथ जो था वाला जो है यानी मेरा वीलॉग वो आप सुने, तो उसमें जो जो लफ्ज़ बलफ्ज़ मैंने कहा कि आने वाले दिनों ने वो चीज़ साबित कर दी कि एक तो ये है कि इलेक्शन कमीशन ने इनको मखसूस और जो ख़वातीन की सीटें हैं यानी वो देने से इनकार किया और उस इनकार की वजह कॉन्स्टिट्यूशनल, आइनी और कानूनी है, क्योंकि जो हामिद रजा साहब हैं जो इस पार्टी के सरबराह हैं जनाब, उन्होंने जो है वो यानी लिस्ट नहीं जमा करवाई हुई थी और मजे की गल है कि पार्टी के सरबराह हैं वो आप आज़ाद हसीयत के नाल खलोते, सुन्नी इत्तेहाद कौंसल के टिकट पर वो नहीं खड़े हुए और पार्लिमानी पार्टी ज़ाहिर करने के लिए आपको डेफिनेटली उस इंतखाबी जो आपका इंतखाबी निशान आपकी पार्टी का है, कोई भी है, मेज़ है, कुर्सी, कुछ भी है, आपको उस पर लड़ना पड़ता है ताकि आपको एक कानूनी तौर पर एक पार्लिमानी पार्टी जो है वो कंसिडर किया जाए। तो जनाब वो उसके बाद वो भी सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में यानी एज ए कौमी असम्बली के मेंबर यानी एंटर हुए, जैसे पीटीआई के जो आज़ाद उम्मीदवार थे वो हुए थे। अच्छा, उसके बाद जनाब अली जफ़र साहब और यानी गौर अली खान साहब और लतीफ़ खोसा इन सब ने कहा जी कि हमें ये सीटें मिलेंगी। तो इस आजिज़ ने उस वक्त भी आपको ये बता दिया था कि कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक आप देखेंगे कि जो चीफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान और इसके अलावा जो हाई कोर्ट्स हैं, मैंने ये भी उस वक्त प्रेडिक्ट किया था कि इवन जो पेशावर हाई कोर्ट है वो भी हूँ जनाब सोच समझ के फैसला दे रही, जितना रिलीफ मिलना था मिल चुका है, तो इवन इस मसले पर उन्हें रिलीफ वहां से भी नहीं मिलेगा। अब मेरा वो व्लॉग जो सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला यानी वो आप सुने तो उसमें ये सारी चीज़ें मैंने बताई बड़ी तफसील के साथ। तो जनाब मसला ये पड़ा कि हामिद रजा साहब ने यानी एक लेटर भी लिख के दिया हुआ था इनको इलेक्शन कमीशन को कि जी सानू जड़ियां ना वो मखसूस सीटें नहीं चाहिए। तो जब ये केस लेके गए तो वो लेटर चीफ इलेक्शन कमिश्नर साहब जो हैं और जो 3 रुकनी बेंच था उन्होंने इनके सामने रखा और बताया कि जनाब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने तो ये रिफ्यूज़ किया है यानी सीटें लेने से, ठीक है जी, और अपने आप को पार्लिमानी पार्टी उन्होंने यहाँ पर ज़ाहिर ही नहीं किया। तो जनाब इस तरह ये हुआ कि इसके बाद ये गए पेशावर हाई कोर्ट, तो पेशावर हाई कोर्ट से भी इनको रिलीफ नहीं मिला और अब सुप्रीम कोर्ट में जा रहे हैं। तो आई एम श्योर कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान भी जब आइन और कानून के मुताबिक फैसला करेगी तो जनाब इन्होंने कुछ भी नहीं लड़ना। अच्छा जी, अब शेर अफजल मरवत साहब जो हैं वकील साहब भी हैं और कौमी असम्बली के मेंबर भी हैं, तो उन्होंने जनाब हामिद रजा साहब पर इल्ज़ामात लगाने शुरू कर दिए कि हामिद रजा साहब किसे दलाल मिले दिन और इन्होंने जनाब हमें यानी डिसीव किया है और हमें नहीं बताया, ठीक है जी, कि आप लोगों ने यानी वहाँ लेटर लिखा या लिस्ट दी हुई कि भाई तुसी रोटी में चोची कहते हो। इसलिए तो मैं ये कहता हूँ ना कि जनाब पढ़ा ना लिखा नाम वाली मोहम्मद आलिम तवाल मोहम्मद फाजिल, भाई ये गलतियाँ आपकी अपनी हैं, ये मिस्टेक्स आपकी अपनी हैं कि जब आपने पॉलिटिक्स करना है तो आपने सारे पैरामीटर्स को देखना है, आपने तमाम चीज़ों की डोमेन में जाकर देखना है कि मामलात जो हैं वो यानी आपके हाथ में हैं या नहीं है और क्या क्या रिक्वायरमेंट्स है। तो जनाब उधरों उन्होंने झंडी हो गई। तो शेर अफजल मरवत साहब ने जो है वो यानी बयानात देने शुरू कर दिया, हामिद रजा साहब ने और पीटीआई के कुछ और दोस्तों ने भी, कि शायद हामिद रजा साहब ने जनाब उन्होंने धोखा किया था, हामिद रजा साहब किधरे मिले थे।
تو یہ انہوں جناب ہوش آتا پہ اج 20 دن تو بعد اس عاجز نے وہ جو سنی اطاعت کونسل والا میرا ولاگ ہے جو آج سے تقریباً 12-15 دن پہلے کا ہے، اب مجھے ڈیٹ اس کی نہیں یاد، آپ میرے یعنی وجدان میں مصطفیٰ چینل پہ آپ جائیں تو پیچھے آپ کو وہ ملے گا، تو اس میں نے یہ کہا تھا کہ جناب یہ تو کسی اور دے دیں، میں نے یہ کہا تھا کہ ایون خان صاحب نو جڑے جتنے بھی وکیل صاحبان نے جناب یہ ہیں کسی اور دے بندے، یہ وقت آپ کو ثابت کرے گا، ٹھیک ہے جی۔ اب وہ باتیں جناب ایک دوسرے تے جس لئے الزام لگا رہے ہیں، جب ان کی پارلیمانی پارٹی کا ہوا ہے تو اتنے کہنے جی ہاتھ پائی بھی ہوئی ہے تو ہونی ہی سی، ٹھیک ہے جی۔ اچھا گالم گلوچ اور یعنی سارے یعنی معاملات یہ نہیں ہوئی ہے تو جناب وہ ہونے ہی سن، جس لیے وہ کہتے ہیں نا بوئے بیٹھی جنج ہوں ونو کڑی دے کن، ایک وہ کوٹیشن ہے نا سرائکی میں ایک ہے کہ بوئے بیٹھی جنج، یعنی لڑکی کی آپ نے شادی کرنی ہے نا تو جنج سے مراد ہے وہ سرائکی زبان میں یا پٹواری زبان میں کہا جاتا ہے جنج اس کو برات کو، کہ پورا سال کوئی تیاری نہیں کی کہ لڑکی کے زیور بنانے ہیں، کپڑے بنانے ہیں، کیا کرنا ہے، شادی سر پہ آ گئی ہے، بوئے بیٹھی جنج یعنی جنج جس لئے آ کے بیٹھی ہے دروازے تے جناب ہوں دوڑ لگی جی کڑی دے کان ونو ہوں ونو کڑی دے کان، وہ جو کانوں میں وہ سوراخ کیا جاتا ہے، چھید کیا جاتا ہے، اور پھر اس میں جناب پہلے کچی والیاں پائیاں جاندی ہیں، پھر اس کے بعد سونے دی پائی جاندی ہیں، اچھا ہوں ہے خریدو اچھا فرنیچر بھی ویکھ لو، ٹھیک ہے، وہ کدوں خریدو گے تو کدوں رخصت کرو گے کہ پہلے تیاری کوئی نہیں۔ سیم لائک ڈیڈ جناب بوئے بیٹھی جنج ہوں ونو کڑی دے کان، خان صاحب اور یہ جتنے بھی ان کے ساتھی ہیں یعنی ان کا حال ہے کہ ان کو ہر چیز ادھر موقع پہ یاد آتی ہے، جتوں یہ ڈسیو یعنی دھوکہ کھا جاتے ہیں، ٹھیک ہے جی، اتوں انہوں پھر یاد آتا جی اے بھی کرنا بھی، کیونکہ دیکھیں میں بڑے عرصے سے میرے کئی دوستوں کے ساتھ اس بات پر ہو جاتی ہے، وہ میں کہتے ہیں جی خان صاحب آکسفورڈ پڑھیں، ٹیکسن پڑھیں، ایچ این میں پڑھیں، تو میں انہوں نے اکثر کہنا کہ یار ڈگری تو وسیم اکرم صاحب کے کول بھی ہے ماشاءاللہ، ٹھیک ہے جی، ڈگری اور بہت سارے لوگ ہیں، یہ آنرری ڈگری ہوتی ہے کہ آپ کسی ادارے کی طرف سے کھیلتے ہیں اور وہ آپ کو، اسی طرح جاوید میاں دا صاحب ہمارے بہت بڑے سٹار ہیں تو وہ آنرری چیف ایگزیکٹو یعنی پریزیڈنٹ جو وائس پریزیڈنٹ اور پریزیڈنٹ کے عہدے تک بھی گئے ہیں حبیب بینک آف پاکستان، وہ ایک آنرری ڈگری ہوتی ہے کہ آپ ادھر کرکٹ کھیلتے ہیں، آپ کوئی آفیشیل ورک نہیں کرتے۔ اسی طرح یہ جتنی تعلیم بھی لی جاتی ہے آنرری لی جاتی ہے کرکٹ بیس کے اوپر ہوتی ہے، ادھر تسی کو پرچے نہیں دیں نہ ہی تسی پڑھ دو، ٹھیک ہے جی۔ تو میں اکثر ایک بات کرتا ہوں کہ جو کرکٹ ہے یہ جو سیاست ہے یا جو حکومت سازی ہے یہ پڑھے لکھے لوگوں کا کام ہے، اس میں آپ کے یعنی فورن افیئرز ہوتے ہیں، سفارتی تعلقات ہوتے ہیں، اچھا انویسٹرز کے ساتھ آپ کو بات کرنی ہوتی ہے، انویسٹمنٹ کے معاملات ہوتے ہیں، اچھا اسٹریٹجک یعنی معاملات ہوتے ہیں، دفاعی معاملات ہوتے ہیں، اچھا اس کے ساتھ ساتھ جناب بزنس ڈیلز ہوتی ہیں، ٹھیک ہے جی، امور خارجہ کے بہت سارے معاملات ہوتے ہیں۔ تو یہ کون کرتا ہے، یہ کون کر سکتا ہے؟ جس نے امور خارجہ پڑھا ہے، جن نے اسکول کالج دا منہ ویکھا ہے، ٹھیک ہے جی، جس کو پتا ہے کہ یہ جو ڈپلومیٹک ایتھکس ہیں وہ کیا ہوتے ہیں، حکومت کرنے کے ایتھکس کیا ہوتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ تو ڈیفینیٹلی میں یہ کہتا ہوں کہ جتنے بھی یعنی لوگ ہیں اور یہ جو ارد گرد لوگ ہیں یہ ڈیفینیٹلی یعنی یہ ایتھک دور یہی وجہ ہے کہ یہ آئین قانون قاعدے کی گل نہیں کرتے۔ جب خان صاحب کو بتایا جاتا ہے نا کہ الیکشن کمیشن نے جناب یہ مسترد کر دی ہے آپ کی اپیل، ٹھیک ہے جی، کہ یہ اس میں قانونی فلاس ہے، تو وہ کہتے ہیں یہ الیکشن کمیشن کون ہوتا ہے جو ہم چاہیں گے یعنی وہ ہوئے گا، اچھا فلانا کی ہوتا ہے، اچھا سپریم کورٹ کون ہوتی ہے، اچھا جی فلانا کون ہوتا ہے، فلانا کون ہوتا ہے، اچھا اگر کسی چوکی پہ کسی نے ان کو روک لیا ہے تو یہ کون ہوتا ہے وردی والا، اور فلانا کون ہوتا ہے۔ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جب آپ نے آئین قانون ضابطہ اصول نہیں پڑھا، ٹھیک ہے جی، تو پھر یہو جہے معاملات ہوں گے۔ یہ کام ہے پڑھے لکھے سویلائز لوگوں کا جن کو کانسٹیٹیوشن کا پتہ ہے، ٹھیک ہے جی، جن کو پتہ ہے کہ سیاسی ریڑھ کی ہوتی ہے، معاملات کیسے ہوتے ہیں، سینٹ کے الیکشن کیسے ہوتے ہیں، اچھا الیکشن آپ نے لڑنا کیسے ہے، ٹھیک ہے جی، اچھا اس کا پروسیجر کیا ہے، اچھا معاملات آگے کس طرح بڑھنے ہیں، اچھا اس کے بعد جناب اس کی کیا کیا ضروریات ہیں جو کانسٹیٹیوشنلی ضروریات ہیں وہ آپ نے پوری کرنی ہے، ٹھیک ہے جی۔ جس طرح انہوں نے پارٹی الیکشن نہیں کرایا ہوں پڑھ دے پہن جیسی یہ بھی غیر قانونی کام کیتا ہے، یہ بھی سارے کو غلطی ہوئی، اب علی ظفر صاحب کہہ رہے ہیں، لطیف کھوسا صاحب کہہ رہے ہیں، گور علی خان صاحب کہہ رہے ہیں، ٹھیک ہے جی، کہ جناب یہ بھی غلطی ہوئی، یہ بھی غلطی ہوئی، تو بھائی جان غلطی ہوئی تو پھر انہوں نے بھگتو۔ تو جناب یہ خبر ہے جناب کہ فل فلیشڈ جو ہے وہ یعنی لڑائی جھگڑا ہے، تو وہ حامد رضا صاحب نے بھی بڑی شدید قسم کی دھمکی دیتی ہے،
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਔਰ ਇੱਕ ਦਫਾ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਸਭ ਸੁਣ ਗਿਆ। ਜ਼ਾਹਰੀ ਗੱਲ ਹੈ ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਦੇ ਕੰਧੇ ਤੇ ਰੱਖ ਕੇ ਗੇਮ ਖੇਡੋਗੇ और फिर उन्होंने वो दबियाँ लाओगे तो फिर वो ताकत में भी हो, ठीक है जी, तो वो आपको डेफिनेटली जो है वो जवाब तो वो आपको उसका ये नहीं देगा। तो अब ये जनाब कि ये भी ये जो शादी है जनाब बीच चुराए हड्डियाँ फुट चुकी है, टूट चुकी है, ठीक है जी। और ये आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि हाल तक सिर्फ मुक्की को सुनी यही चक्कर हुई है, तो आगे आने वाले दिनों में मामला जो है वो इससे ज़्यादा हो सकते हैं। फिर वही कहांगा कि बूहे बैठी जंज हुण विनो कुड़ी दे कान ते उन्हें ना भुगतो, ठीक है जी। कहता ये तो होना ही था। तो यह कि जो मैंने उस व्लॉग में कहा उससे पहले भी मैं ये नहीं कहता रहा था, वो लफज बलफज आपके सामने आ रहे। तो आने वाले दिनों में जनाब देखे क्या जी सुनी था कौंसल PTI में भी 3 बन जाएंगे जो ग्रोह हैं, ये मैं आपको यानी बता रहा हूँ। अब आप इसको याद रखेंगे कि मैंने आपको यानी अपने व्लॉग में ये चीज़ बताई जनाब। आप देखेंगे कि आने वाली ये सुनिए ताद कौंसल दिन खत्म हो जाना है जो कुछ भी अल्लाह के, और उसके बाद आप देखेंगे टुकड़ियों में 3-4 टुकड़ियाँ बन जाएंगे, तो रहेगा ना अल्लाह ताला पूरी दुनिया पर, पाकिस्तान पर, बच्चे बच्चे बूढ़े पर अपना करम करे, फजल करे। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर दीजिए, बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए, हो सके तो शेयर भी कर दीजिए। पाकिस्तान बनाओ मुहिम में आप मेरा साथ दीजिए, ठीक है जी। ये वो चैनल है जहाँ पर आपको वो बात पूरी तहकीक और विजदान के मुताबिक बताई जा रही है जो है या हो सकती है। इंशाल्लाह जी मिलेंगे अगले व्लॉग।